शब्बीर को बुलाया था उस काले आदमी को जो अली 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 पढ़ता, जबकि उलमा ने कहा जिस प्रोग्राम में सिर्फ अली का जिक्र हो, सिद्दीक अकबर का जिक्र ना हो, तो वो जलसा गैर शऊरी तौर से अहले तशय्युअ की तरफ जाता है। शरीयत ये बोल रही है कि इंसान राफजी हो जाएगा अगर सिर्फ हजरत अली का नाम लेगा और हजरत अबू बकर का नाम नहीं लेगा। एक बात को बहुत अच्छे से अपने जहन में बसाना चाहिए कि अगर कोई आलिम दीन है तो वो गलतियों और गुनाहों खताओं से पाक है, ऐसा बिल्कुल भी नहीं होता। ऐसा भी होता है कि चीज़ों को पढ़ने समझने में भी आलिम दीन से गलती हो सकती है, यहाँ तक कि बयान करने में या मसाइल बताने में भी आलिम दीन से गलती हो सकती है। वो भी एक इंसान है, उनसे ख़ता के पूरे चांस होते हैं। मौलाना ग़ुलाम जिलानी साहब ने यह मसला बयान फरमाया कि उलमा ने हमारे फरमाया है कि अगर किसी मजलिस में हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु का ज़िक्र हो और हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह तआला अन्हु का ज़िक्र ना हो तो वो गैर शऊरी तौर से मजलिस जो है वो राफ़ज़ियत की तरफ निस्बत उसकी हो जाती है। हालांकि कौन से उलमा ने ऐसा फरमाया या किस किताब के अंदर उलमा ने इसको तहरीर फरमाया, इसका कोई हवाला मोहतरम ने नहीं दिया। हम अहले सुन्नत के अंदर एक चीज़ राइज है, वो ये है कि जिस शख्सियत का ख़ास दिन होता है या कोई दिन या कोई मौका उनकी निस्बत से जुड़ा होता है तो वहाँ पे ख़ास उन्हीं का ज़िक्र किया जाता है, और उनका ज़िक्र करने से ये गुमान करना कि किसी दूसरे की फजीलत कम हो जाएगी, ऐसा अहले सुन्नत में नहीं है। इनडायरेक्टली तौर पे भी आला हज़रत अज़ीमुल बरकत ने इस मसले को फ़तावा रज़विया के अंदर तहरीर फरमाया है, यानी ग़ालिबन मुहर्रम के मौके पर मिलाद शरीफ के पढ़ना इस ताल्लुक़ से फरमाया कि कहाँ पे क्या चीज़ का ज़िक्र किया जाए और क्या चीज़ का ज़िक्र ना किया जाए। तो इससे मालूम चलता है कि अगर हम 11वीं शरीफ में सिर्फ गौसे आज़म का ज़िक्र करते हैं तो इससे इमाम आज़म की शान कम नहीं हो जाती। तो इसीलिए अगर कोई दिन हज़रत अली करमल्लाहु वजहुल करीम का होगा या कोई ख़ास मौका मौलाए कायनात की फ़जीलत बयान करने का होगा तो उस महफ़िल में हज़रत अली का ही ज़िक्र होगा। और आपने देखा होगा इस तरीके से गरीब नवाज़ की महफ़िल होती है तो वहाँ उन्हीं की शान बयान की जाती है। तो ये कहना कि किसी में हज़रत अली का ज़िक्र हो दूसरे का ना हो या किसी और का ना हो तो वो मजलिस दूसरी तरफ जो है वो शिफ्ट हो जाएगी, तो ये मेरे ख़्याल से दुरुस्त नहीं है, क्योंकि जो किसी हस्ती की निस्बत वाला दिन होता है हम ख़ास उस मजलिस में उन्हीं का ज़िक्र कसीर ज़्यादा करते हैं। ये मसला तो एक अपनी जगह अलग रहा, लेकिन मौलाना साहब ने स्टेज के ऊपर शब्बीर बरकाती को मुखातिब करके हुए कहा कि वो काला आदमी यानी शब्बीर बरकाती, नाउज़ बिल्लाह। तो यहाँ पे एक चीज़ देखनी चाहिए कि मौलाना साहब एक आलिम दीन होने के बाद बड़ी मजलिस के अंदर स्टेज के ऊपर किसी शख्स को उसको काला आदमी कहकर यानी बुरे नाम से पुकारते हैं, क्या ये चीज़ शरीयत के ख़िलाफ़ है या नहीं। तो हम देखेंगे कुरान मजीद के अंदर अल्लाह तबारक व तआला इरशाद फरमाता है कि एक दूसरे को बुरे नामों से बुरे अलकाब से ना पुकारो। इसी तरीके से हदीस पाक के अंदर नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि जो किसी शख्स को यानी किसी मुसलमान को उसके बुरे नाम से पुकारे तो उस पर फ़रिश्तों की लानत होती है। तो आप इमेजिन भी नहीं कर सकते कि इस स्टेज पर आलिम दीन को लोग इसलिए बुलाते हैं ताकि उनसे लोग शरीयत सीख सकें, सुन्नत सीख सकें और शरीयत के बारीक मसाइल समझ सकें ताकि अपनी ज़िंदगी में उन मसाइल के ऊपर अमल कर सकें। लेकिन स्टेज का हाल ऐसा है कि हमारे उलमा इकराम ही ख़ुद इस तरीके के मामले के अंदर मुब्तला है कि कुरान मना करता है कि बुरे नामों से बुरे अलकाब से ना पुकारो, और यहाँ किसी को काला आदमी पीला आदमी कह के जो है वो मुखातिब किया जा रहा है। दूसरी बात यह है कि इसके अंदर एक गीबत का भी मसला बनेगा, क्योंकि गीबत की तारीफ़ ये है जो हमारे उलमा ने तहरीर फरमाई, खुसूसन सदरुल शरिया मुफ्ती अमजद अली आज़मगढ़ी रहमतुल्लाह ताला ने बारे शरीयत के अंदर कि किसी शख्स का ज़िक्र इस तरह से करना कि अगर उसके सामने वो ज़िक्र किया जाए तो उसकी वो बात बुरी लग जाए, लिहाजा ये भी गीबत के दायरे में आता है। तो क्या शब्बीर बरकाती के सामने अगर उसको काला आदमी कहा जाएगा तो उसको बुरा नहीं लगेगा? यकीनन बुरा लगेगा। तो किसी के अंदर ऐसा मामला बयान करना कि या तो उसके अंदर वो ऐब हो या फिर उसको ऐब बनाने की कोशिश की जाए, ये शरीयत के अंदर गीबत के दायरे में आता है, और गीबत ज़िना से ज़्यादा सख्त है। लिहाजा किसी को लंगड़ा, काला, मोटा इस तरीके के अलकाब पुकारना शरीयत के अंदर ये हराम है, और उसके पीठ पीछे भी ऐसा कहना ये गीबत की वजह से भी जो है वो हराम है। माशाल्लाह मौलाना साहब खुद एक आलिम दीन है, और आलिम दीन अगर अपने लिए रियायत निकालने पे आएँ तो फिर गिलास और पेड़ को भी मैयत और लाश बना देते हैं। लिहाजा हो सकता है कि मौलाना साहब ये बोलें कि लोगों को सिर्फ ध्यान दिलाने के लिए कि वो किसका ज़िक्र कर रहे हैं उसकी ख़ास पहचान बताई गई है और शरीयत में इसकी गुंजाइश है। ये मसला बिल्कुल दुरुस्त है कि किसी आदमी का ऐसा ज़िक्र करना कि लोग उसके नाम से वाकिफ़ ना हो, और उसकी पहचान के लिए किसी को बताना कि भाई वो फ़लाँ शख्स हैं, या फिर एक नाम के दो शख्स हैं और किसी बच्चे को किसी के घर भेजा जाए और वहाँ उस नाम के साथ ये कहा जाए कि जो ज़ैद हैं उनके घर पर ये सामान दे आओ। इत्तिफ़ाक़न अगर वो लंगड़े हैं तो ये कहना कि जो ज़ैद हैं जिनका पैर ख़राब है या जो लंगड़े हैं
تو یہاں پہ بچے کو آئیڈینٹیفائی کرانے کے لیے اس طریقے کا مسئلہ بیان کرنے کے لیے ان کی کوئی ایسی علامت بیان کی جا سکتی ہے. لیکن ایک ایسا شخص کہ جس کو لوگ پہلے سے جانتے ہوں, شبیر برکاتی سے سب لوگ واقف ہیں, اگر آپ نام بھی لے لیں گے نعت خواں شبیر برکاتی تو لوگ امیجنیشن کر لیں گے آپ کس کا ذکر کر رہے ہیں. وہاں پہ اس کو خاص کالا آدمی پیلا آدمی کہنے کی ضرورت نہیں ہے. تو یہ جو مسئلہ ہے کہ نام کے ساتھ اس کی کوئی پہچان بتانا, یہ اس صورت میں ہوتا ہے جہاں نام میں لوگوں کو کنفیوژن ہو. دوسری چیز یہ ہے کہ بعض القاب ہی لوگوں کے نام سے زیادہ مشہور ہو جاتے ہیں, جیسے کسی کا نام کلو بھائی پڑ جاتا ہے یا پھر بھورے چاچا, کالے چاچا, اس طریقے کے القاب پڑ جاتے ہیں. تو جن کے القاب ہی اس طرح سے مشہور ہوں, جو نام سے زیادہ مشہور ہوں, تب اس شخص کو اس نام یا القاب کے ساتھ پکارا جا سکتا ہے. لیکن جس کے القاب اس طرح سے مشہور نہ ہو تو اس کو موٹا کالا پیلا کہنا یہ بالکل بھی شریعت کے اندر جائز نہیں ہے. اب اگر شریعت میں اپنے باپ کی بھی رعایت نہ کی جائے تو مفتی صاحب پر اسٹیج پر ہی اتنے لوگوں میں اعلانیہ توبہ کرنا ضروری ہوگا. آپ اس مسئلے کو دنیا کے کسی دارالفتہ سے جا کے تحریر کروا لیں کہ کسی شخص کو یہ کہنا کہ وہ فلاں کالا آدمی ہے اس کو بلا کے لاؤ, یہ غیبت کے دروازے کھولنا اور غیبت جیسی تباہ کاریوں میں پڑ جانا ہے, وہ بھی ایک عالم دین کا, اور وہ بھی اتنی عوام کے سامنے اعلانیہ غیبت کرنا. تو یہ کہنا کہ فلاں کو اسٹیج پہ نہ بلائیں, فلاں کو اسٹیج پہ نہ بلائیں, تو ہماری شریعت تو یہ بھی کہتی ہے کہ جو شخص مجمع کے اندر اس طرح اسٹیج کے اوپر غیبت سے کام لے, ایسے عالم دین کو بھی اسٹیج سے بلانے سے پرہیز کرنا چاہیے. اور جو اس اسٹیج کے اوپر علماء یا عوام بیٹھی ہے ان سب کو اس محفل کو چھوڑ دینا واجب ہے کہ جہاں پر غیبت ہوتی ہے. جس طرح امام غزالی رحمۃ اللہ تعالی علیہ فرماتے ہیں کہ اگر کسی مجلس کے اندر غیبت ہوتی ہے اور بندہ وہاں زبان سے نہیں روک سکتا, ہاتھ سے نہیں روک سکتا, تو کم سے کم وہاں سے اٹھ کے چلا جائے, اس کے لیے یہی ضروری ہے. اور اگر ایسی مجبوری ہے کہ اٹھ کے بھی نہیں جا سکتا تب جا کے اس کو دل میں کم سے کم برا جانے. لیکن اگر جو لوگ اٹھ کے جانے پر قادر ہیں تو وہاں ایسے عالم دین جہاں غیبت کرتے ہوں ایسی مجلس کو چھوڑ دینا واجب ہے کہ وہ اٹھ کے چلے جائیں اور ایسی مجلس کو ترک کریں کہ جہاں پہ زنا سے زیادہ سخت کام یعنی غیبت ہوتا ہو کہ کسی مسلمان کو کالا یا پیلا کہہ کے اس کو پکارا جائے. اور آپ یہ بات بھی یقین کے ساتھ جانیں کہ نہ تو مولانا صاحب میرے کوئی رشتہ دار ہے, نہ ہی شبیر برکاتی میرا کوئی رشتہ دار ہے, اور نہ ہی شبیر برکاتی کو میں پرسنلی جانتا ہوں, نہ ہی میں اس کی کوئی حمایت میں بات کر رہا ہوں. یہ مسئلہ اس باریک چیز کا ہے کہ لوگوں کو غلط نام غلط القاب کے ساتھ پکارنا حرام ہے اور غیبت کرنا حرام ہے, اور یہ حرام کام غیر عالم کے لیے بھی حرام ہوگا, عالم کے لیے بھی حرام ہوگا. اس لیے میں نے کہا تھا کہ ہمارے علماء کے اخلاق آج کل ایسے ہیں کہ اسٹیج کے اوپر اس قسم کی باتیں کرتے ہیں جو اخلاق کے معیار سے بہت زیادہ نیچے, اور میری یہ بات بعض لوگوں کو بہت زیادہ بری لگ جاتی ہے. خود دیکھ لیں کہ شبیر برکاتی سے آپ کے لاکھ اختلاف ہو سکتے ہیں کسی نعت خواں سے, لیکن بیچارے کے رنگ پہ طنز کرنا کہاں تک درست ہے. اس رنگ کے اندر اس کا خود کا کیا قصور؟ کیا کوئی شخص خود چاہے گا کہ وہ کالا پیدا ہو؟ سب کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے پیدا کیا ہے, کسی کو کالا, کسی کو گورا, کسی کو اندھا, کسی کو لنگڑا, جو بھی اللہ تعالیٰ نے جس کو پیدا کیا اس میں بندے کا کوئی دخل نہیں ہے کہ وہ خود سے اپنا کلر چینج کر سکے یا اپنی مرضی سے جہاں چاہے پیدا ہو سکے. تو ایسی چیزوں پہ طنز کرنا مجھے لگتا ہے کہ عوام کو اور زیادہ موقع دینا ہے کہ عالم اگر ایک بات بولے گا تو پبلک وہاں 10 بات بولے گی. تو جو علماء اسٹیج سے بیان کرتے ہیں کہ فلاں کو مت بلاؤ, فلاں کو مت بلاؤ, پہلے وہ بھی غور کرے کہ وہ خود بلانے کے لائق ہیں یا نہیں ہیں. اب اپنے بزنس, بلاگ اور تنظیم کی ویب سائٹ کے لیے ڈومین نیم خریدیں razvi.domain.in سے, اور ڈومین کو بھی ٹرانسفر کریں.